इस तरह आप देखो ज़ैन कुरैशी, वालिद जेल में है, धक्के खा रहा है, बहन की स्ट्रगल है, अपनी स्ट्रगल थी, ज़ीरो कर दी। रीज़न क्या है? रीज़न क्या है? कोई ना कोई कमज़ोरी होगी ना, वरना तो नहीं होना था। इंसान अपने ऊपर तशद्दुद बर्दाश्त कर लेता है। ये तो कोई इखलाकी या गैर इखलाकी कोई बात हो या कोई और चीज़ हो, ऐसी हो, या कोई और फैमिली से रिलेटेड ऐसा कोई चीज़ हो, अदरवाइज़ वो तमाम चीज़ें आपकी पसे पुश चली जाती हैं। मतलब मैंने कहा यार कोई शर्म व हया नहीं है। अयाज सादिक 30 साल से हम कहते हैं हम सियासत में, 30 साल से ज़ायद हो गए, दूसरे की सीट लेकर, दूसरे के वोट लेकर शर्म नहीं आती है आप लोगों को? ताकतवर हल्के ज़बरदस्ती शमूलियत करवाते हैं लोगों को, और आप लोग कम से कम इतनी शर्म व हया ही रख लो, इतनी गैरत ही रख लो, इतना तो रखो कि यार ठीक है उसके साथ ये कराया गया है, वक्ती तौर पे कि ठीक है वोट लेके आया है खिलाफ जा रहा है, चुप कर लें। नहीं, मतलब गैरत, इज्जत, कुछ इज्जत नफ्स सब कुछ ख़त्म हो चुका है। ये कहने को सियासतदान ये कैसे ही जलील बन चुके हैं बदकिस्मती से। वैसे जो खुदा की किताब है उस पे हाथ रख के मुकर जाना, तो मेरे ख्याल में ऐसे फैसलों से, ऐसे फैसले करने से पहले मौत आ जाए। बाकी उलमा ही बेहतर जानते हैं, मैं तो दुआगो हूँ कि अल्लाह उनको माफ़ करे। अब जब ये गए, ये वहाँ पे कौमी असम्बली में यहाँ हल्फ लिया हुआ था, आपको तो पता है कबायली सोसाइटी है कि यहाँ तो आपने हल्फ लिया तो बेटा आप मुकर गए, चाहे ज़बान से मुकरे बड़ी बात होती है, ये तो आपने हल्फ लिया तो कैसे मुकर सकते हैं। तो वो इस सोसाइटी के बारे में किसी शायर ने कहा था कि हम खाक नशीनों की बड़ी पुख्ता नज़र है, हम दौलत की चमक देख कर इज्जत नहीं करते। तो कबायली समाज में किसी के पास पैसा है तो इस बेस पर आपकी इज्जत नहीं होती। तो अब जब ये देना था, ताकतवर हल्कों ने जोर दिया, भाई आदिल कहाँ पे हो आप? आदिल दरमियान में एक दफ़ा इनके हाथ आया था, फिर किसी तरह निकल गया। अब आदिल को पता था वोट दूंगा तो समाज से जाऊंगा, नहीं दूंगा तो सीट से जाऊंगा। तो उसको पता था कबायली समाज वो है, हो सकता है मेरी सीट जाए लेकिन मेरी इज्जत रह जाए। ये नहीं आ रहा था, इसका इधर प्लाजे शलाजे बन रहे थे, तो उनको भी थोड़ा बहुत कह रहे हैं तोड़ा गया है, थोड़ी बहुत मशीनरी गई है, थोड़ा बहुत मैसेज ताकतवर हल्कों ने दिया। अच्छा, अब जब आप न्यूट्रल हो ना तो, या सख्त हूँ तो फिर ठीक है, ताकतवर हल्के मतलब इतना नहीं करते। जब आप उनके साथ याराना भी रखें और दोनों साइड से वो करें, फिर वो आपकी फिर वो जानते हैं कि इसकी ताकत क्या है, इसकी कमज़ोरी क्या है। अगर यहाँ पे ये ना होता, कोई और होता या कोई और कौम परस्त रहनुमा होता तो शायद उसके साथ ये ना हो सकता, क्योंकि वो ये उनके साथ बहुत, मैंने कहा नहीं कि उनका बड़ा ख़ास है, एस्टेब्लिशमेंट के चहीते लोगों में ये सरे फहरिस्त में आता है। लेकिन अब क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट की तरजीहात हैं और ये अपने कौलो फेल और पार्टी से फिर नहीं सकता, तो लिहाजा यहाँ पे अब दोनों साइड, अगर इसने कहीं जाना था तो एक को तो नाराज़ करना था, तो इसने जो रास्ता चुना ये शायद वक्ती तौर पे इसके लिए सही ना हो, शायद इससे सीट भी चली जाए, लेकिन इसके मुस्तकबिल के लिए अच्छा है, इस समाज में रहने के लिए अच्छा है। ये शहरे तलस्मात है, कुछ कह नहीं सकते, पहलू में खड़ा शख्स फरिश्ता है कि बला है। अस्सलाम वालेकुम, मुझे कहते हैं मकबूल अहमद। आज हम बात करेंगे आदिल बाज़ई के बारे में, जिसको बड़ा अप्रिशिएट किया जा रहा है पीटीआई की जानिब से, और जिसको लान तान की जा रही है नून लीग की तरफ से उर्फ ताकतवर हल्कों की जानिब से भी। अगर हम बात करें तो आदिल बाज़ई का ताल्लुक पीटीआई से काफ़ी देर से रहा है। पिछला जो टेन्योर था, जब जाम कमाल यहाँ वज़ीर आला थे, वफाक में पीटीआई की हुकूमत थी, तो उस वक्त भी ये पीटीआई के खाते में यहाँ से कोऑर्डिनेटर बनाए गए थे। फिर ये कुद्दूस के दौर में भी कोऑर्डिनेटर बनाए गए, फिर क्योंकि वो हाई कोर्ट का फैसला था, फिर निकाल दिया कोऑर्डिनेटर्स और असिस्टेंट वगैरह को, तो लिहाजा ये निकल गए। मतलब ये पीटीआई के थे। फिर 2024 के इलेक्शन है, इसमें क्योंकि पीटीआई से अल्हम्दुलिल्लाह
قاضی صاحب دی گریٹ قاضی فیض عیسیٰ صاحب نے کیونکہ مثالی فیصلہ دیتے ہوئے ایک سیاسی جماعت کو تو بالکل ہی آؤٹ کر دیا تھا. ان کے پاس کچھ بھی نہیں رہا. ان کے لوگ جاتے تھے کہ بھائی اپنے نومینیشن فارم جمع کروانے, وہاں الحمدللہ نامعلوم لوگ کھڑے ہوتے تھے اور ان کو ہی اٹھا کے لے جاتے تھے. تو ایسے تیسے کر کے کسی طرح ڈاکومنٹ جمع ہو گئے. تو اسی طرح پھر کیا ہوا کہ جب پتہ نہیں چل رہا تھا کہ یار یہ کس کا بندہ ہے, ہر ایک کہہ رہا تھا کیونکہ ووٹرز میں یہی تھی عمران خان کے لیے, ہم تو مظلوم لوگ ہیں, عوام تو ہماری مظلوم ہے. تو پھر وہ یہی کہتی ہے کہ فی الحال عمران خان مظلوم ہے, جیل میں ہے, لہٰذا اس کو سپورٹ کرنی ہے, یہ طاقتور حلقوں کے خلاف ہے. تو ہماری آپ کو پتہ ہے آج کل سیاست انٹی اسٹیبلشمنٹ اور مظلومیت پہ چلتی ہے. تو پھر پارٹی آپ کو پتہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ تو ان کا کوئی سان ہی نہیں ہے. جو سابقہ ففتیے کہلاتے ہیں اور طاقتور حلقوں کے آشیرواد سے آج یہاں پہنچے ہیں, تو ایک یہاں تک کیا گیا کہ آپ اپنے حلقے کا نمبر لکھتے تھے, وہ بتا دیتا تھا کہ ہمارا پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ اس حلقے سے یہ ہے. اچھا پھر اس وقت لوگوں کو لگا کہ یار یہ تو کہہ رہے ہیں کل ایسا نہ ہو یہ جیت کے آئیں اور پھر اور جانب چلے جائیں. تو پھر یہ کیا گیا کہ حلف وہ کیے گئے. تو جو تھا وہ حلف لیتا تھا کہ اگر میں پی ٹی آئی کی جانب سے ہوں, میں اگر جیتا تو میں عمران خان سے وفاداری کروں گا, بے وفائی نہیں کروں گا, میں حلف لیتا ہوں قرآن پاک پہ. تو یہ سلسلہ چلا, اس پر لیتے گئے. ابھی آپ نے دیکھا 26ویں آئینی ترمیم میں کچھ لوگ ایسے بھی, خدا ان کو معاف کرے, ویسے جو خدا کی کتاب ہے اس پہ ہاتھ رکھ کے مکر جانا, تو میرے خیال میں ایسے فیصلے کرنے سے پہلے موت آ جائے. باقی علماء ہی بہتر جانتے ہیں, میں تو دعا گو ہوں کہ اللہ ان کو معاف کرے. لیکن بہت مشکل ہوتا ہے کہ حلف لے کے مکر جانا. اچھا اسی بیس پہ یہاں پہ عادل بازئی حلف لیتے ہیں کہ میں عمران خان کا وفادار رہوں گا, نہیں جاؤں گا. آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان کو کسی صورت نہیں آنے دینا. تو پھر فارم 47 والی گیم جو ہوئی, اس طرح پی ٹی آئی نے یہاں سے کچھ سیٹیں نکالی بھی, اب یہاں سے ایم پی اے کی بھی تھیں لیکن ان کو نہیں دی گئی, فارم 47 والی گیم تھی. لیکن اس جگہ پہ عادل بازئی والی سیٹ پہ عادل بازئی فارم 45 والا جیتا ہوا ہے. اچھا یہاں پہ یہ طاقتور حلقوں کے مطلب جو لوکل اسٹیبلشمنٹ جو مطلب بلوچستان لیول کی ہے, اس کے ساتھ عادل بازئی ان تھا. بڑی اس کی یہاں پہ بڑے ان سے بنتی تھی. اب اس کا نوٹیفیکیشن نہیں کر رہے تھے, تو کہتے ہیں کہ راتوں رات اس کو وہ کی گئی کہ اگر آپ نون لیگ جوائن کرتے ہیں تو ہم آپ کا نوٹیفیکیشن کراتے ہیں. اب یہ حیران ہوا کہ کیا کروں. اچھا اس پر مبینہ طور پر ذرائع کہتے ہیں کہ 16 کروڑ بھی لیے گئے اور بعد میں نون لیگ میں شمولیت بھی کروائی گئی. اسی بیس پہ تو نون لیگ کو وہ این اے کی سیٹ ملی تھی, فیمیل کوٹے والی. اگر یہ نہ وہ ہوتا تو نون لیگ کو نہیں ملنی تھی. تو اس بیس پہ ان کو وہ ریزرو سیٹ ملی تھی. پھر کیا ہوتا ہے اس کے ساتھ, اب جب یہ گئے, یہ وہاں پہ قومی اسمبلی میں یہاں حلف لیا ہوا تھا. آپ کو تو پتہ ہے قبائلی سوسائٹی ہے کہ یہاں تو آپ نے حلف لیا تو بیٹا آپ مکر گئے. چاہے زبان سے مکرے بڑی بات ہوتی ہے, یہ تو آپ نے حلف لیا تو کیسے مکر سکتے ہیں. تو وہ اس سوسائٹی کے بارے میں کسی شاعر نے کہا تھا کہ ہم خاک نشینوں کی بڑی پختہ نظر ہے, ہم دولت کی چمک دیکھ کر عزت نہیں کرتے. تو قبائلی سماج میں کسی کے پاس پیسہ ہے تو اس بیس پر آپ کی عزت نہیں ہوتی. آپ کا کیریکٹر کیا ہے اس بیس پہ آپ کی عزت ہوتی ہے. گو کہ ابھی بھی بہت خامیاں ہیں ہمارے سماج میں, لیکن ابھی بھی صرف دولت دیکھ کے عزت نہیں کی جاتی. قبائلی سماج میں آج بھی وہ کہتے ہیں نا, آپ کے قول و فعل میں تضاد اور آپ کی زبان کا پاس نہیں ہوگا تو آپ کی عزت نہیں ہوگی. یہ بلوچستان میں ہے اور یہ عادل کو سمجھ آ گئی تھی کہ اگر میں 2 نمبری کروں گا, زیادہ چالاک بننے کی کوشش کروں گا تو میرے ساتھ یہ ہوگا. تو یہ تو کر لیا. اب یہ سمجھا کہ میں چلو یہاں سے یہ کرتا ہوں, جاتا ہوں, بعد میں کوئی سسٹم بن آئے گا پھر میں پی ٹی آئی کے ساتھ ہی ہوں گا. وہاں یہ گیا, شمولیت نون لیگ میں کروائی گئی, بینچز میں یہ بیٹھتا تھا اپوزیشن کے. اچھا تو ترمیم میں آئی یہ فائنانس بجٹ دوسرا, اس نے جو ہے نا خلاف ووٹ دیا, یا گیا ہی نہیں.
पिछले दिनों भी इसके खिलाफ आया हुआ था, अयाज सादिक ने भेजा कि भाई आप इसको जो है ना इसके खिलाफ कार्रवाई करें इलेक्शन कमीशन को कि ये पार्टी पॉलिसी के मुताबिक नहीं कर रहा। मतलब मैंने कहा यार कोई शर्म व हया नहीं है। अयाज सादिक 30 साल से हम कहते हैं हम सियासत में, 30 साल से ज्यादा हो गए, दूसरे की सीट लेकर, दूसरे के वोट लेकर शर्म नहीं आती है आप लोगों को? ताकतवर हल्के जबरदस्ती शमूलियत करवाते हैं लोगों को, और आप लोग कम से कम इतनी शर्म व हया ही रख लो, इतनी गैरत ही रख लो, इतना तो रखो कि यार ठीक है उसके साथ ये कराया गया है वक्ती तौर पे कि ठीक है वोट लेके आया है खिलाफ जा रहा है, चुप कर लें। नहीं, मतलब गैरत, इज्जत, कुछ इज्जत नफ्स सब कुछ खत्म हो चुका है। ये कहने को सियासतदान ये कैसे ही जलील बन चुके हैं बदकिस्मती से, कितने ही गलीज बन चुके हैं बदकिस्मती से। मतलब क्या हम कहें, दुख होता है। सीनियर लोग हैं, सियासतदान अच्छे फेस हों, हम उनकी इज्जत करें, लेकिन हमें ये अलकाबात ना चाहते हुए भी उनको देने पड़ रहे हैं। तो अब जब ये देना था, ताकतवर हल्कों ने जोर दिया, भाई आदिल कहाँ पे हो आप? आदिल दरमियान में एक दफा इनके हाथ आया था, फिर किसी तरह निकल गया। अब आदिल को पता था वोट दूंगा तो समाज से जाऊंगा, नहीं दूंगा तो सीट से जाऊंगा। तो उसको पता था कबायली वो है, हो सकता है मेरी सीट जाए लेकिन मेरी इज्जत रह जाए। और ये याद रखो, ये जो हुआ है ना, मतलब ये नहीं आ रहा था, इसका इधर प्लाजे शलाजे बन रहे थे तो उनको भी थोड़ा बहुत कह रहे हैं तोड़ा गया है, थोड़ी बहुत मशीनरी गई है, थोड़ा बहुत मैसेज ताकतवर हल्कों ने दिया। अच्छा, अब जब आप न्यूट्रल हो ना तो, या सख्त हूं तो फिर ठीक है, ताकतवर हल्कों मतलब इतना नहीं करते। जब आप उनके साथ याराना भी रखें और दोनों साइड से वो करें, फिर वो फिर वो जानते हैं कि इसकी ताकत क्या है, इसकी कमजोरी क्या है। अगर यहाँ पे ये ना होता, कोई और होता या कोई और कौम परस्त रहनुमा होता तो शायद उसके साथ ये ना हो सकता, क्योंकि वो ये उनके साथ बहुत, मैंने कहा नहीं कि उनका बड़ा खास है, एस्टेब्लिशमेंट के चहीते लोगों में ये सरे फहरिस्त में आता है। लेकिन अब क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट की तरजीहात हैं और ये अपने कॉलोफेल और पार्टी से फिर नहीं सकता, तो लिहाजा यहाँ पे अब दोनों साइड, अगर इसने कहीं जाना था तो एक को तो नाराज करना था, तो इसने जो रास्ता चुना ये शायद वक्ती तौर पे इसके लिए सही ना हो, शायद इससे सीट भी चली जाए, लेकिन इसके मुस्तकबिल के लिए अच्छा है, इस समाज में रहने के लिए अच्छा है। ये सारी जिंदगी इनको जो ताना दिया जाना था, इसका पूरा कैरियर डूबना था, उससे बेहतर है कि इसने ये नहीं किया और एप्रिसिएशन इसे मिल रही है। अगर अभी इस चीज को देखकर अगर ये दोबारा इलेक्शन में आएगा, फार्म 47 वाली गेम ना हुई, तो ये इससे डबल गुना ज्यादा मार्जिन से जीत सकता है। लोग बड़ा आजकल देखते हैं, तो कभी शायद फार्म 45 वाली हकीकी गेम आ गई तो इसका कैरियर मतलब बन गया। तो अभी तो इससे शायद ये सीट ले ली जाए, क्योंकि ताकतवर हल्के अपने लोगों पर ज़्यादा गुस्सा करते हैं। तो बहरहाल अच्छा मूव था इसका। यकीनन पहले अगर ये मुज़ाहमत करता ना लेता तो एक बात थी। इसके दरमियान में भी हम एक जगह कहीं बात कर रहे थे, तो एक हमारे मुश्तरका दोस्त थे, जो इनके भी थे मेरे भी थे, वो कह रहा था वाहिद अल इसके पास ये है कि ये रिज़ाइन करे। वो कह रहा था इससे पहले जब ये MNA नहीं बना था इसकी ज़िंदगी बहुत अच्छी थी, जब से MNA बना है ना इसे दिन का सुकून है न रात का। क्यों? नून लीग में शमूलियत करवाई गई, बैठता अपोजिशन के साथ था, तो अब तरमीमी इधर उधर हर वक्त परेशान होता था कि यार मैं करूं तो क्या करूं। तो ये हुआ है सिलसिला। लेकिन बदकिस्मती से अनफॉर्चुनेटली जोर ज़बरदस्ती से जो चीज़ की जाए ना, वो बड़े गहरे नकुश छोड़ती है। किसी भी तरह वो करें होता है एक तरीका, लेकिन किसी को उठाना, किसी की ज़बरदस्ती वफादारियां बदलवाना, ये कोई अच्छी रिवायत नहीं है। यकीन जानिए ये बहुत दुख और तकलीफ़ की बात है। हमें तो कोई एजेंट भी पकड़ें या कोई वो वाला भी पकड़ें तो दुख होता है कि यार इंसान है, इंसानियत की एक ताज़ीम होती है, अपने लोगों में उसको ख़राब नहीं करना चाहिए। अब इस तरह अहमल वली जिस तरह काबू आया हुआ है इनके, वो भी आप देख रहे हो। इस तरह आप देखो ज़ैन कुरैशी, वालिद जेल में है, धक्के खा रहा है, बहन की स्ट्रगल है, अपनी स्ट्रगल थी, ज़ीरो कर दी। रीज़न क्या है? रीज़न क्या है? कोई ना कोई कमज़ोरी होगी ना, वरना तो नहीं होना था। इंसान अपने ऊपर तशद्दुद बर्दाश्त कर लेता है। ये तो कोई इखलाकी या गैर इखलाकी कोई बात हो या कोई और चीज़ हो, ऐसी हो, या कोई
اور فیملی سے ریلیٹڈ ایسا کوئی چیز ہو، ادروائز وہ تمام چیزیں آپ کی پس پش چلی جاتی ہیں۔ تو یقیناً ہمارے سماج میں یہ چیز ضرور دیکھنی چاہیے کہ طاقتور حلقے جب کسی کو بلیک میل کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور ایسے ہتھ کنڈوں کا استعمال کیا جاتا ہے تو یہ ظلم ہے۔ اور دوسرا، طاقتور حلقوں کو بھی یہ پیغام ہے کہ نہ کریں۔ یقین جانیے پہلے ہی 2 صوبوں میں بہت بری صورتحال ہے۔ آپ پیار سے ہر چیز کروائیں، وفاداریاں زبردستی نہ بدلوائیں، یقین اس سے ایسا نہیں ہوتا۔ میں نے اپنی زندگی میں، یا عاصم سلیم باجوہ، اس کو میں دیکھتا تھا بڑا زوراور تھا کہ یار اس کو اتنا زوراور جنرل کہ ہر وقت آن لائن ہوتا تھا، ہر وقت اس کی جو صورت خبروں میں رہتا تھا، وقت نے اس کو کیسے شرمایا۔ آج وہ ایک تانا بن چکا ہے، پورے ادارے کے لیے ایک تانا بن چکا ہے۔ تو آج ہم جتنے بھی زوراور ہیں وقتی ہیں، کل ہم پہ بھی مشکل آ سکتی ہے، خدا نخواستہ کل ہمارے گھر والوں کے ساتھ ایسا ہو تو کیسا ہوگا۔ تو گزارش یہی ہے کہ پیار محبت سے سب کچھ کریں۔ بہت نفرتیں بڑھا لی ہیں، اپنی یوتھ کو انگیج کریں، اپنے سیاستدانوں کو انگیج کریں، ہر ادارے کو ریسپیکٹ دیں اور ریسپیکٹ لیں۔ اگر صرف اپنی ریسپیکٹ عزیز ہوگی، دوسروں کو بے عزت کرنا مقصود ہوگا تو وہ زیادہ دیر نہیں چل سکتا، زیادہ تر دیر تک ڈنڈا نہیں چل سکتا، دھونس دھمکی نہیں چل سکتی۔ تو ڈر کی سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ زیادہ دیر تک نہیں رہتا۔ باقی طاقتور حلقے جو چاہیں مناسب سمجھیں چلتے آ رہے ہیں، لیکن میں کہتا ہوں کہ شاید یہ 10 سال آخری سال ہوں اور لوگ اس سے زیادہ پیار محبت پہ آپ ان سے کچھ بھی کرا لو، دھونس دھمکی تشدد سے زیادہ دیر تک تسلط برقرار رکھنا بڑا مشکل ہوگا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔